बदतरीन जलजले से मुतासर होने वाला तुर्किया आफ्टर शॉक्स की जद में 5.7 शिद्दत का तीसरा जलजला जमीन को हिला गया। मरने वालों की तादाद 5,000 से तजावज कर गई। 20,000 से ज्यादा अफराद जख्मी, 5,000 से ज्यादा इमारतें मुनहदिम। मलबे तले दबे अफराद को निकालने के लिए रेस्क्यू इकदाम जारी। शदीद बर्फबारी से कार्रवाइयां मुतासर होने लगी। शाम में भी हलाकतों की तादाद 1600 से बढ़ गई। किसी का पूरा खानदान उजड़ गया तो कोई मलबे तले अपने प्यारों को निकालने के लिए बेबस। तुर्किया में जलजले के बाद मुतासरा इलाकों के दर्दनाक मनाजिर। मलबे तले दबने वाली बेबस खातून की वीडियो के जरिए अपनी बहन से मदद की अपील। दूसरी वीडियो में लाचार बाप को इमारत में फंसे बच्चों को हौसला देते भी देखा जा सकता है। इसराइल की एक और चालबाजी नाकाम। शाम ने इसराइल से मदद लेने का दावा मुस्तरद कर दिया। इसराइली वज़ीर आज़म ने कहा था शाम ने ज़लज़ले में मदद के लिए दरख्वास्त की। शाम के सरकारी हुक्काम ने दावा मुस्तरद करते हुए कहा ऐसे मुल्क से कैसे मदद मांग सकते हैं जिसने शामियों को मारा और इनके कत्ल में हिस्सा लिया। पाकिस्तान भी आफतज़दा भाइयों की मदद में पेश 51 रुकनी रेस्क्यू टीम खुसूसी आलात और इमदादी सामान लेकर इस्तांबुल पहुंच गई। PIA इंतजामिया ने इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर इस्तांबुल और दमिश्क जाने वाली तमाम परवाजों पर रिलीफ के सामान की तरसील मुफ्त कर दी। सामान नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के जरिए PIA के कार्गो टर्मिनल पहुंचाया जा सकता है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी के हमरा बुध को तुर्की रवाना होंगे। ज़लज़ला मुतासरा इलाकों का दौरा और तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोआन से मुलाकात करेंगे। तुर्किया के ज़लज़ला मुतासरीन की इमदाद के लिए वज़ीर आज़म रिलीफ फ़ंड कायम। काबीना अरकान का 1 माह की तनख्वाह रिलीफ फ़ंड में देने का ऐलान। पाकिस्तान की अस्करी क़यादत का भी मुतासरीन से इजहार हमदर्दी और ताज़ियत। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की हिदायत पर पाक फ़ौज के 2 दस्ते तुर्किया पहुँच गए। दस्तों में अर्बन सर्च एंड रेस्क्यू टीम, सुराग रसा कुत्ते और जदीद आलात शामिल। आर्मी डॉक्टर्स, नर्सिंग स्टाफ और टेक्नीशियंस पर मुश्तमिल मेडिकल टीम भी तुर्किया पहुँची। आसिफ जरदारी पर संगीन इल्जामात। शेख रशीद की दरख्वास्त जमानत मुस्तरद। इस्लामाबाद की अदालत ने महफूज फैसला सुना दिया। शेख रशीद ने एक ही इल्जाम कई बार लगाया। ये गलती बार बार दोहराने का केस है। अदालती फैसले का मतलब। चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान पर मुबैना बेटी को कागजात नामजदगी में जाहिर न करने का इल्जाम। इमरान खान नाअहली केस में बड़ी पेशरफ्त। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने लार्ज बेंच तश्कील दे दिया। जस्टिस आमिर फारूक की सरबराही में 3 रुकनी लार्ज बेंच 9 फरवरी को केस की समाअत करेगा। जस्टिस मोहसिन अख्तर क़यानी और जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर बेंच का हिस्सा। तोशाखाना केस में फौजदारी कार्रवाई। इमरान खान पर आज भी फर्द जुर्म आयद न हो सकी। तिब्बी बुनियादों पर हाजिरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त मंजूर। अदालत की इलेक्शन कमीशन को चेयरमैन PTI के वकला को तस्दीक शुदा कॉपीज फराहम करने की हिदायत। दौरान समाअत इलेक्शन कमीशन के वकील ने PTI वकला को मिरासी कह दिया। कमरा अदालत में शोर। हमारे साथ सियासी मैदान में मुकाबला करें फिर जवाब देते हैं। PTI वकला का जवाब। तहरीक इंसाफ को दीवार से लगाने की कोशिश की जा रही है। अवाम को इन कुव्वतों को पैगाम देना होगा जो मनपसंद नताइज चाहते हैं। जामिया कुरैशी ने N156 के ज़िमनी इंतखाब के लिए कागजात नामजदगी जमा करा दिए। मीडिया से गुफ्तगू में PTM को मफादात का जोड़ करार दे दिया। बोले कि इलेक्शन कमीशन अपनी जिम्मेदारी निभाने में नाकाम दिखाई देता है। पाकिस्तान के लोगों को फैसला करना है कि इन्हें पाकिस्तान के वफाद का तहव्वुज़ करना है या फिर PTM का। आज तकरीबन 25 दिन हो गए हैं पंजाब में और 20 दिन हो गए खैबर पख्तूनख्वा में असम्बलियाँ टूटी हुई हैं। आर्टिकल 105 आइन का कहता है गवर्नर शैल गिव डेट। जिस दिन असम्बली तोड़ेगा उस दिन डेट देगा इलेक्शनों की। आइन किधर रह गया है? आइन ये नहीं है कि जो आपकी मर्जी में है वो आइन है, जो आइन आपकी मर्जी में नहीं है वो आइन नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का वकील हूँ, मुझे उठा लिया गया। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात की तारीख नहीं दी गई। ये मुल्क का सियासी ढांचा तबाह करना चाहते हैं। फवाद चौधरी की कराची में मीडिया से गुफ्तगू। कहा ये लोग अपने पैसे बाहर रखकर अवाम पर टैक्सेस लगा रहे हैं। जेल भरो तहरीक शुरू हो चुकी है। हजारों अफराद ने रजिस्ट्रेशन कराई है। आप मुल्क को
مزید کسی نئے بحران کا شکار نہیں کر سکتے. دوسری بات یہ ہے کہ آپ انتخابات پہ مان جائیں. اگلا ڈیمانڈ کریں گے الیکشن کمیشن بدلو. تو الیکشن کمیشن تو آئین کے تحت بنا ہوا ہے اور ان کو آئینی تحفظ حاصل ہے. تو عمران خان کی یہ فطرت ہے, اگر اس کی آپ ایک بات مانیں گے وہ دوسرا مطالبہ کرے گا, دوسرا مانیں گے وہ تیسرا کرے گا. ملک میں ایک وقت میں انتخابات ہونے چاہیے اور یہ الیکشن کوئی کھیل نہیں ہے. عام انتخابات ایک ساتھ ہونے چاہیے, ملک کسی اور بحران کا متحمل نہیں ہو سکتا. وزیر ریلوے خواجہ سعد رفیق کی میڈیا سے گفتگو. کہا پہلے بھی کئی مرتبہ مخصوص حالات میں الیکشن آگے گئے, ملک میں کھانے کے لیے روٹی نہیں اور عمران خان الیکشن کر رہے ہیں. ملک کی معیشت کو داؤ پر لگا دیا گیا, عدالت سے توقع رکھتے ہیں کہ وہ ہمیں انصاف دے گی. پی ٹی آئی رہنما شبلی فراز کی میڈیا سے گفتگو. بولے کہ ہم پر جو مسلط ہیں وہ آئین پر یقین رکھتے ہیں نہ قانون پر. ہمارا مقابلہ ملک کو تباہی کی جانب لے جانے والوں سے ہے. عمران خان ملک کو حقیقی جمہوریت کی جانب لے جانا چاہتے ہیں. خیبر پختونخوا میں انتخابات کی تاریخ نہ دینے پر تحریک انصاف نے پشاور ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا. الیکشن کمیشن آف پاکستان نے انتخابات کی تاریخ کے لیے گورنر کے پی کو خط لکھا. آئین کے تحت انتخابات کے لیے تاریخ دینا گورنر کی ذمہ داری ہے. درخواست میں موقف عدالت نے الیکشن کمیشن اور گورنر خیبر پختونخوا حاجی غلام علی کو نوٹسز جاری کر کے سماعت 14 فروری تک ملتوی کر دی. سابق صدر جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف کراچی میں فوجی اعزاز کے ساتھ سپرد خاک. نماز جنازہ کے بعد میت سخت سیکیورٹی میں قبرستان لائی گئی. چیئرمین جوائنٹ چیفز آف اسٹاف کمیٹی جنرل ساحر شمشاد, جنرل ریٹائرڈ قمر جاوید باجوہ, جنرل ریٹائرڈ اشفاق پرویز کیانی کے علاوہ خالد مقبول صدیقی, مصطفیٰ کمال, فاروق ستار, فروغ نسیم نے بھی جنازے میں شرکت کی. حکومت اور آئی ایم ایف کے درمیان مذاکرات, فریقین میں ڈیڈ لاک برقرار. آئی ایم ایف بجلی ٹیرف 50% بڑھانے پر بزد, حکومت 20 سے 33% اضافے پر آمادہ. مذاکرات میں آئی ایم ایف کا پہلے سے کیے گئے وعدوں کی پاسداری پر زور. 8 بڑے اقدامات کے لیے قوانین میں تبدیلی کا شیڈیول طے کیا جائے گا. بجٹ خساروں میں 5% کمی لانے کے لیے نئی پالیسی طے ہوگی. ٹیکس کی نئی شرحوں اور مانیٹرنگ کا نیا سسٹم ترتیب دیا جائے گا. 2022 میں پاکستان میں افغان پناہ گزینوں کی تعداد 13 لاکھ سے تجاوز کر گئی. وزارت سیفران کی جانب سے سینٹ میں جمع کرائی گئی تفصیلات کے مطابق وفاقی حکومت نے افغان پناہ گزینوں کی رجسٹریشن میں 31 مارچ تک توسیع کر دی ہے. رجسٹریشن مکمل ہونے کے بعد یہ تعداد بڑھ جانے کا امکان ہے. کراچی میں مبینہ زہریلی گیس سے اموات کا کیس. سندھ ہائی کورٹ کا مقدمہ سرکار کی مدعیت میں درج کرنے اور جاں بحق افراد کا پوسٹ مارٹم کرنے کا حکم. تفتیشی افسر کی کارکردگی پر چیف جسٹس کا اظہار برہمی. ایسے لوگوں کو پوسٹنگ ہی نہیں دینی چاہیے جو لوگ اہل نہیں ہیں. عدالت کے ریمارکس. آئی جی سندھ نے میڈیا سے گفتگو میں کہا اگر تفتیشی افسر کی طرف سے تاخیر ہوئی ہے تو ہم ایکشن لیں گے. ڈالر کی قدر میں اضافے سے خام مال مہنگا. دوا ساز کمپنیز کا پیداوار بند کرنے کا اعلان. ملک میں ادویات کے بحران کا امکان پیدا ہو گیا. کمپنیز کا کہنا ہے کہ ڈالر کی قدر میں بے تحاشا اضافے کی وجہ سے موجودہ قیمتوں پر پیداوار ممکن نہیں. کینیڈین شہری کا بڑے سینگوں والے کشمیری مارخور کا شکار. شہری نے محکمہ وائلڈ لائف خیبر پختونخوا حکام کو 1,05,000 امریکن ڈالر ادا کیے, جس کے بعد شکار کی اجازت دی گئی. بھارتی کرکٹ ٹیم پاکستان نہیں آتی تو بھاڑ میں جائے. سابق کپتان جاوید میاں-داد برس پڑے. بولے اگر ایشیا کپ کے لیے بھارت نہیں آنا چاہتا تو کوئی مسئلہ نہیں. آئی سی سی کا سب کے لیے ایک جیسا رویہ ہونا چاہیے. اگر کوئی ٹیم نہیں آنا چاہتی تو اس کو چھوڑ دینا چاہیے.